एपिसोड 40। एम्बुलेंस के रुकते ही उसका कभी दरवाजा खुला। रिवॉल्वर फिरदार ने ग्लोरिया को नीचे उतरने का हुक्म दिया। नीचे उतरते ही दो आदमियों ने उसे घेर लिया। ग्लोरिया के हाथ अब भी सर पर रखे हुए थे। मुमकिन है उसके लिबास में कोई हथियार या बम वगैरह पोशीदा हो। मेरी तरह शायद ये ख्याल उस रिवॉल्वर वाले के जहन में भी आया था जो वैन में हमारे साथ बैठा था। उसने अपने आदमी को हुक्म दिया कि इस लड़की की तलाशी लो। उनमें से एक ने इस महारत से ग्लोरिया की तलाशी ली कि उसे कुछ भी करने का मौका ना मिल सका, वरना मेरा ख्याल था कि ग्लोरिया इस मौके पर कुछ न कुछ जरूर करेगी। ग्लोरिया के पास .22 का एक छोटा सा पिस्टल बरामद हुआ। मुझे हैरत भी हुई कि ग्लोरिया महज एक खिलौना पिस्टल लेकर मुझे वहां से निकालने पहुंच गई थी। फिर मुझे ख्याल आया कि असल असलहा तैमूर के पास एम्बुलेंस में होगा। मेरे कमरे के बाहर तो सिर्फ 2 मरियल से पुलिस वाले थे जिनसे ग्लोरिया खाली हाथ में निमट सकती थी। ग्लोरिया से गलती ये भी हुई थी कि उसने बेहोश हो जाने वाले पुलिस वालों की राइफलें वहीं छोड़ दी थी। अगर वो उनमें से एक राइफल भी मेरे साथ स्ट्रेचर पर रख देती तो मैं आसानी से सूरत हाल पर काबू पा लेता। यहाँ और कौन है? हमें लाने वाले ने नीचे खड़े हुए दोनों आदमियों से पूछा। इस वक्त तो हमारे अलावा और कोई नहीं है। ठीक है, इन्हें अंदर ले चलो, मगर इस लड़की की तरफ से होशियार रहना, ये बहुत खतरनाक है। ये खतरनाक है, उनमें से एक ने मजाकाखेज लहजे में कहा। मैंने गौर से उसका जायजा लिया। वो गठे हुए जिस्म और दरमियाने कद का आदमी था। ग्लोरिया उसके सामने बज़ाहिर गुड़िया सी नजर आ रही थी, इसीलिए वो उसे हिकारत से देख रहा था। ज्यादा हीरो मत बनो, रिवॉल्वर वाले ने उसे झिड़का। इसे भी उतारो। मेरी तरफ इशारा करते हुए दूसरे आदमी से कहा, क्या ये किसी की डेड बॉडी है? वो तमस्खर से बोला, हाँ, इस वक्त उसे डैडी समझो। ये कामरान है जो पुलिस मुकाबले में बुरी तरह जख्मी हो गया था। ये कामरान है। वो हकलाकर बोला, क्या ये बेहोश है? मेरे ख्याल में इसे कोई ट्रैंकुलाइजर दी गई है, इसीलिए सो रहा है। रिवॉल्वर वाले ने जवाब दिया। मैं फौरन सोता बन गया। फिर स्ट्रेचर उतारा गया और वो लोग मुझे लेकर रवाना हो गए। मेरे चेहरे से चादर सरक गई थी, इसीलिए मैं आंखें मूंदे पड़ा था। मैंने एक आंख जरा सी खोल कर देखा। वो लोग मुझे लिए हुए एक बड़े से बेडरूम में दाखिल हुए थे। फिर उन्होंने मुझे एहतियात से बिस्तर पर लिटा दिया। इसकी तरफ से कोई खतरा तो नहीं है? इसकी तरफ से तो कोई खतरा नहीं है, पर लड़की को बांध दो, रिवॉल्वर वाले ने कहा। उन दोनों ने फौरन ग्लोरिया को जकड़ दिया। मेरा ख्याल था कि ग्लोरिया इस मौके पर बचाव की कोई कोशिश करेगी, मगर वो दोनों बहुत मोहतात थे। कमरे में बेड के अलावा एक सोफा सेट, 2 अलमारियां, कुर्सियां और बड़ी सी अलमारी भी थी। उन लोगों ने बांधकर ग्लोरिया को सोफे पर डाल दिया और सर झुकाकर एक तरफ खड़े हो गए। शायद उन्हीं दोनों में से कोई एम्बुलेंस ड्राइव कर रहा था, क्योंकि मुझे उन दोनों के अलावा कोई और आदमी नजर नहीं आया था। रोजी कहाँ है? रिवॉल्वर वाले ने उन दोनों से पूछा। वो तो आज ही दिल्ली गई है। रिवॉल्वर वाले के चेहरे पर झंझलाहट के आसार जाहिर हुए। फिर उसने अलमारी खोलकर विस्की की बोतल निकाली और मेज पर रखा ग्लास उठाकर आधा विस्की से भर लिया। फिर वो उसे नेट ही पीने लगा। टोनी, तुम एम्बुलेंस लेकर जाओ, इसे छोड़कर मेरी गाड़ी ले आओ। ओके। उनमें से जो निस्बतन दराज कद था उसने जवाब दिया। डीके, तुम बाहर गेट पर जाओ, अभी बॉस के आने में 1 घंटा है। उस वक्त तक मैं इन लोगों से पूछगछ करता हूँ। इस दौरान में वो 2 दफा विस्की ग्लास में निकालकर चढ़ा चुका था। उन दोनों के जाने के बाद मैंने कराहकर आंखें खोल दी। मैंने नहीफ आवाज में कहा, पानी। रिवॉल्वर वाले ने चौंक कर मेरी तरफ देखा, फिर मकरू अंदाज में मुस्कुराकर बोला, पानी तो नहीं है, चलो इसके बदले विस्की पिलवा देता हूँ। उसने मेरा मुंह खोलकर बोतल मेरे मुंह में ठूंस दी। बेड पर लिटाते हुए उन लोगों ने चादर अच्छी तरह मेरे जिस्म के गिर्द लपेट दी थी। मेरे दोनों हाथ चादर में फंसे हुए थे। उस वक्त उस पर काबू पाने का अच्छा मौका था, मगर जब तक मैं ये हाथ चादर से बाहर निकालता वो चौंकिन्ना हो जाता। मैंने सर झटक कर मज़ाहमत की कोशिश की, मगर उसने एक हाथ से मेरे बाल पकड़ लिए और बोतल मेरे हलक में उलट दी। इस कोशिश में विस्की के 2-3 बड़े घूंट मेरे हलक से नीचे उतर गए। मुझे ऐसा लगा जैसे हलक से लेकर मैदे तक आग सी भर गई हो। कुछ विस्की मेरे चेहरे और तकिए पर बह गई। मैं उस वक्त बुरी तरह झंझला रहा था। उसने बोतल हटाई तो मैं भन्ना कर बोला, इस वक्त मेरे हाथ पर नाकारा है तो तुम अपनी मनमानी कर रहे हो। ये कहाँ की मर्दानगी है? मर्दानगी तो तुम अभी देखोगे, मगर इससे पहले काम की बात हो जाए। वो माइक्रोफिल्म कहाँ है? कौन सी माइक्रोफिल्म? मैंने हैरतज़दा होकर कहा। अभी याद आ जाएगा कि कौन सी माइक्रोफिल्म? उसने गुर्रा कर कहा और मेरे जिस्म पर पड़ी हुई चादर खींच ली। मैं उस वक्त मरीजों वाले लिबास में था और दोनों टांगे पलस्तर से जकड़ी हुई थी। बज़ाहिर मेरी हालत काबिल रहम थी। बताओ कहाँ है वो माइक्रोफिल्म? मैं तुम्हारी जुबान से पहली दफा किसी माइक्रोफिल्म का नाम सुन रहा हूँ। देखो कामरान, तुम पहले ही अधमरे हो। मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे हाथों मारे जाओ। वो माइक्रोफिल्म मेरे हवाले कर दो। मैं तुम्हें और तुम्हारी महबूबा दोनों को छोड़ दूंगा। मुझे इससे मतलब नहीं कि तुम यहाँ क्यों आए हो और क्या कर रहे हो। तुम्हें जो कुछ कहना था तुम कह चुके। अब मेरी बात भी सुन लो। मुझे नहीं मालूम कि तुम किस माइक्रोफिल्म की बात कर रहे हो और वो मुझ तक कैसे पहुंची है।
اس نے اچانک میرا گریبان پکڑ کر مجھے اٹھایا اور اتنی زور سے دھکا دیا کہ میں لڑک کر بیڈ سے نیچے جا گرا۔ درد کی ایک زبردست لہر میرے پورے جسم میں دوڑ گئی۔ پھر وہ دانت پیس کر بولا، تو ایسے نہیں بتائے گا۔ وہ الماری کی طرف بڑھا، اس نے ایک استرا نکالا اور پھر صفاق لہجے میں بولا، اگر تو نے اب بھی زبان نہ کھولی تو میں تیری محبوبہ کا چہرہ بگاڑ دوں گا۔ پہلے اس کے دونوں کان کاٹوں گا، پھر ناک کاٹ کر پھینک دوں گا، اس کے بعد بھی تو نے زبان نہ کھولی تو اس طرح سے اس کے جسم کی کھال اتار دوں گا۔ بول، کہاں ہے وہ مائکرو فلم؟ تم اگر اس کے ساتھ ساتھ یہی سلوک میرے ساتھ بھی کرو گے تب بھی تمہیں کچھ معلوم نہیں ہو سکے گا۔ مجھے کچھ پتہ ہی نہیں ہے تو میں بتاؤں گا کیا؟ میرا جواب سن کر اس کی آنکھوں میں وحشیانہ چمک ابھر آئی۔ وہ اس طرح کھول کر گلوریا کی طرف مڑتے ہوئے بولا، میں نے آج تک کسی خوبصورت لڑکی کے کان نہیں کاٹے، آج یہ تجربہ بھی صحیح۔ وہ گلوریا کی طرف بڑھا تو میں نے کروٹ بدلی اور اچانک اپنے جسم کا بوجھ دونوں ہاتھوں پر ڈال کر کھڑا ہو گیا۔ پھر میں ہاتھوں کے بل تیزی سے گلوریا کی طرف مڑا اور اچانک پشت سے ریوالور والے کی گردن دونوں پیروں سے جکڑ کر اسے زوردار جھٹکا دیا۔ وہ الٹ کر گرا تو مارے تکلیف کے میری چیخ نکل گئی، کیونکہ اس کے ساتھ ہی میں بھی دھپ سے کارپٹ پر جا گرا۔ اس نے اس طرح سے میرے پیر پر وار کیا، اگر میرے پیر پر پلاسٹر نہ ہوتا تو شاید میرے پیر کا گوشت ہی اڑ جاتا۔ میں نتائج کی پرواہ کیے بغیر لیٹے ہی لیٹے اس کے چہرے پر ایک زوردار لات رسید کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ الٹ کر پیچھے گرا، مگر مجھے اتنی شدید تکلیف ہوئی کہ ایک مرتبہ پھر میری چیخ نکل گئی۔ ایسا لگا جیسے میرا جسم مفلوج ہو گیا ہو۔ میں کئی منٹ تک بے حس و حرکت پڑا رہا۔ کہیں دور سے گلوریا کی آواز میرے کانوں میں آ رہی تھی، ہوش میں آؤ کامران، خدا کے لیے ہوش میں آؤ ورنہ کبھی ہوش میں نہیں آ سکو گے۔ اٹھو کامران ورنہ ہم دونوں مارے جائیں گے، اٹھو، بس ذرا سی ہمت اور کر لو۔ میں نے انتہائی کوشش کے بعد آنکھیں کھولی تو مجھے ارد گرد کا ماحول دھندلا دھندلا سا نظر آیا۔ اپنی بچی کچی قوت مجتمع کر کے میں بمشکل تمام اٹھ بیٹھا۔ بک اپ کامران، گلوریا خوش ہو کر بولی، بک اپ کامران، یو آر گریٹ، ایسے بزدل لوگوں کے ہاتھوں مرنا تمہاری توہین ہے۔ میرا پورا جسم پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ میں نے گھوم کر پہلے گلوریا کو دیکھا، پھر اپنے حریف کو۔ وہ فرش پر اوندھا پڑا تھا۔ میں نے ذرا ٹھہر کر 2-4 لمبے لمبے سانس لیے اور آہستہ آہستہ کھسکتا وہ اس کی طرف بڑھا۔ پھر میں نے ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن دبوچ لی اور اس کا گلا دبانے لگا۔ اس کے حلق سے خرخراہٹ کی آوازیں بلند ہونے لگیں۔ پھر وہ بری طرح تڑپا اور ساکت ہو گیا۔ اس کی آنکھیں حلقوں سے باہر ابل آئیں اور زبان لمبی ہو کر باہر لٹکنے لگی۔ میں اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹا۔ پھر میں نے اس کا گرا ہوا اس طرح اٹھایا اور اپاہجوں کی طرح گلوریا کی طرف بڑھا۔ اس طرح سے میں نے اس کی رسیاں کاٹ ڈالی۔ گلوریا کے آزاد ہوتے مجھے زوردار چکر آیا اور میں دھڑام سے فرش پر گر پڑا۔ آخری احساس مجھے یہ تھا کہ گلوریا لپک کر حریف کی طرف جا رہی تھی۔ پھر میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ میں شاید بہت مختصر عرصے کے لیے ہوش و خرد سے بیگانہ ہوا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو کمرہ وہی تھا اور گلوریا ریوالور والے کی تلاشی لے رہی تھی۔ میں نے اس سے پانی مانگا۔ گلوریا نے مجھے پانی پلایا اور آرام سے اسے صوفے پر بٹھا دیا۔ میں ذرا اس آدمی کی خبر لے لوں جو گیٹ سے باہر ہے، اس کے بعد یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں گے۔ نہ جانے یہ کون سی جگہ ہے اور یہاں کوئی گاڑی ہے بھی یا نہیں۔ میں صوفے پر بیٹھا گہرے گہرے سانس لیتا رہا۔ میری حالت اب کافی سنبھل گئی تھی۔ پیروں کی تکلیف میں بھی اب وہ شدت نہیں رہی تھی۔ میں پوری طرح ہوش و حواس میں تھا اور سوچنے سمجھنے کے قابل تھا، مگر میرا جسم دکھتا ہوا پھوڑا بن گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ گلوریا اس شخص سے آسانی سے نمٹ لے گی۔ فکر تو یہ تھی کہ یہاں سے نکلا کیسے جائے۔ اس وقت مجھے شدت سے اپنی بیچارگی اور معذوری کا احساس ہو رہا تھا۔ اچانک باہر سے یکے بعد دیگرے 2 فائروں کی آواز گونجی۔ ایک انسانی چیخ فضا میں ابھری، پھر سناٹا چھا گیا۔ میں صوفے پر بیٹھا بری طرح پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ میری حالت اس شیر کی سی تھی جسے پنجرے میں بند کر دیا جائے اور بچے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے رہیں۔ تھوڑی دیر بعد گلوریا کمرے میں داخل ہو کر بولی، میں نے اس آدمی کو ٹھکانے لگا دیا ہے مگر یہاں کوئی گاڑی نہیں ہے۔ میں سوچ رہی ہوں کہ یہاں سے نکلا کیسے جائے۔ اچانک کسی گاڑی کے انجن کی آواز سنائی دی۔ گاڑی ابھی دور تھی مگر سناٹے میں اس کی آواز دور تک سنائی دے رہی تھی۔ گلوریا جھپٹ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے سب سے پہلے کمرے کی لائٹ آف کر کے اندھیرا کیا، پھر اندازے سے میرے قریب آئی اور میرے ہاتھ میں ریوالور تھما دیا۔ اس کے وزن سے مجھے اندازہ ہوا کہ .3 کا کولٹ پلاسٹک ریوالور ہے۔ بہرحال ماڈل یا میک سے کیا فرق پڑتا تھا۔ میں نے اس کا سیفٹی کیچ ہٹایا اور چوکنا ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر گاڑی کے انجن کی آواز بلند ہو گئی۔ شاید کوئی گاڑی اس بنگلے کے باہر آ کر رکی تھی۔ پھر ڈرائیور نے ہارن بجایا۔ ذرا دیر بعد مزید 2 فائر ہوئے اور کربناک انداز میں کوئی چیخا، پھر خاموشی چھا گئی۔ تھوڑی دیر بعد کوریڈور میں قدموں کی ہارٹ ابھری۔ میں چوکنا ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر کوئی کمرے میں داخل ہوا۔ مجھے کھیولا سا نظر آیا۔ میں نے قد و قامت سے اسے پہچان لیا۔ وہ گلوریا تھی۔ فائر مت کرنا کامران ورنہ تم فائر کر دو گی، میں نے ہنس کر کہا۔ یہ تم 2 کا پہاڑا کیوں پڑ رہی ہو؟ اس سے پہلے بھی تم نے 2 فائر کیے تھے اور اب بھی تم نے 2 فائر کیے ہیں۔ دونوں دفعہ 2 فائر اس لیے کیے کہ پہلا فائر اچٹ گیا تھا۔ یہ وہی آدمی تھا جو ایمبولینس لے کر گیا تھا۔ مجھے یاد آ گیا کہ ریوالور والے نے اس سے اپنی گاڑی منگوائی تھی۔
وہ اس کی گاڑی لے کر آیا ہوگا. یہ جگہ کسی ویرانے میں ہے. فائرنگ کی آواز کسی نے سنی نہیں ہوگی, مگر ریوالور والے نے کہا تھا کہ 1 گھنٹے بعد وہاں باس آنے والا ہے, اسی لیے یہاں زیادہ دیر تک رکنا مناسب نہیں ہے. تم گاڑی تک چل سکو گے؟ تم گاڑی تک چلنے کی بات کر رہی ہو؟ میں تو اس وقت اپنے پیروں پر بھی کھڑا نہیں ہو سکتا. میرا سہارا لے کر بھی نہیں چل سکتے. زمین پر پاؤں رکھنے سے بھی مجھے تکلیف ہو رہی ہے گلوریا. تم اپنا وقت ضائع مت کرو, خاموشی سے نکل جاؤ. میں تو یوں بھی ناکارہ ہو گیا ہوں, کب تک تمہارا ساتھ دے سکوں گا؟ اس نے میری بات سنی انسنی کر دی. میں نے اسے پھر مخاطب کیا, مجھے یہیں چھوڑ دو اور تم نکل جاؤ, ورنہ ہم دونوں مارے جائیں گے. شٹ اپ کامران. تو کیا میرے 220 پاؤنڈ وزن کو اپنے نازک کندھوں پر ڈھو کر لے جاؤ گی؟ نہ خود کچھ سوچ رہے ہو, نہ مجھے سوچنے دے رہے ہو. کچھ دیر کے لیے اپنی بکواس بند رکھو. کچھ دیر بعد وہ اچانک بولی, کامران تم ہاتھوں کے بل تو چل سکتے ہو نا؟ چل تو میں سر کے بل بھی سکتا ہوں, مگر یہاں سے گیٹ تک کا فاصلہ بہت زیادہ ہے. میں ہاتھوں کے بل چل سکتا ہوں, مگر اتنی دور تک نہیں جا سکتا. میں آدمی ہوں, لنگور نہیں. ویسے ہو تو تم لنگور, شاید تمہاری کھوپڑی پر برف جم گئی ہے. اگر میں پیچھے سے تمہاری ٹانگیں پکڑ کر سہارا دوں تو تم؟ گڈ. میں چہک اٹھا. یہ سامنے کی بات ہے, مجھے نظر کیوں نہ آئی؟ میں نے تو مہینوں اس طریقے سے ایکسرسائز بھی کی ہے. چلو تو پھر جلدی کرو. میں نے دونوں ہاتھ فرش پر ٹیکے. گلوریا نے احتیاط سے میری دونوں ٹانگیں پکڑ لی اور میں ہاتھوں کے بل چل کر باہر آ گیا. برآمدے سے لے کر گیٹ تک پختہ روش تھی, اسی لیے مجھے گاڑی تک پہنچنے میں زیادہ تکلیف نہ ہوئی. گلوریا نے مجھے گاڑی میں بٹھایا اور خود اسٹیئرنگ سنبھال لیا. گاڑی کی چابیاں پہلے قبضے میں کر چکی تھی. دوسرے لمحے گاڑی تیز رفتاری سے روانہ ہو گئی. ہم دونوں میں سے کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ ہم شہر کے کس حصے میں ہیں. بس ایک پگڈنڈی سی بنی تھی جس پر ہم چل رہے تھے. پگڈنڈی کی دونوں جانب خضرا اور گھنی جھاڑیاں تھیں. چلتے چلتے گلوریا نے اچانک گاڑی روک دی. کیا ہوا؟ میں نے گھبرا کر کہا. کامران 1 گھنٹے میں باس آنے والا ہے. ہاں تو پھر کیا تم باس سے بھی ملاقات کرنا چاہتی ہو؟ تمہارا ذہن تو واقعی ناکارہ ہو گیا ہے. جس راستے پر ہم چل رہے ہیں اس کے علاوہ یہاں دور دور تک مجھے کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا. اس کی بات سن کر میں چونک اٹھا. واقعی میرا ذہن اس وقت کام نہیں کر رہا تھا. اگر کوئی باس آنے والا تھا تو وہ بھی اسی راستے سے آ رہا ہوگا. راستے میں کہیں نہ کہیں اس سے ٹکراؤ بھی ہو سکتا تھا. ہاں اگر ہم پختہ سڑک پر نکل جاتے تو بات اور تھی, مگر ہمیں یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ روڈ یہاں سے کتنے فاصلے پر ہے. میں نے پرخیال انداز میں کہا, ایسا کرو جھاڑیوں میں گنجائش ہو تو گاڑی وہاں چھپا دو اور باس کے گزرنے کا انتظار کرو. اس کے بعد ہم بھی اپنی راہ لیں گے. یہی مناسب رہے گا. گلوریا نے میری تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے کہا. میں کوئی ایسی جگہ تلاش کرتی ہوں جہاں گاڑی چھپائی جا سکے. یہ کہہ کر وہ سست رفتاری سے گاڑی چلانے لگی. اچانک مجھے دائیں طرف ایک ڈھلان دکھائی دی. وہاں جھاڑیوں میں اتنی جگہ تھی کہ گاڑی گزر سکتی تھی. گلوریا کی نظر بھی اس ڈھلان پر پڑ چکی تھی. میرے کہنے سے پہلے اس نے گاڑی کا رخ موڑ دیا. بس مجھے ایک ہی خوف تھا کہ گاڑی کا کوئی ٹائر پنکچر نہ ہو جائے. ڈھلان میں اترنے کے بعد گاڑی بری طرح اچھلتی کودتی آگے کی طرف بڑھی. ہر جھٹکے پر ایسا لگتا تھا کہ گاڑی الٹ جائے گی. زمین پر اونچے نیچے گڑھے تھے. مجھے یہ بھی خطرہ تھا کہ گاڑی میں کوئی اور ٹوٹ پھوٹ نہ ہو جائے. وہ پرانے ماڈل کی فیٹ تھی, اسی لیے اس کی باڈی بھی مضبوط تھی, انجن بھی جاندار تھا. آگے جا کر وہ ڈھلان بائیں طرف مڑ گئی. گلوریا نے گاڑی کا رخ بھی ادھر موڑ دیا. وہی راستہ آگے جا کر پھر دائیں طرف مڑ کر اوپر والی پگڈنڈی تک جا رہا تھا. گلوریا نے گاڑی وہیں روک دی اور انجن بند کر کے سیٹ کی پشت سے سر ٹکا لیا. یقینی طور پر وہ اس بھاگ دوڑ اور مشقت سے تھک گئی ہوگی. میرا حال بھی بہت خراب تھا. پیروں میں تو تکلیف تھی ہی, اب دونوں بازوؤں میں بھی تکلیف ہو رہی تھی. ایسا لگ رہا تھا جیسے بازوؤں کے مسل پل ہو گئے ہوں. ہتھیلیوں کی کھال جگہ جگہ سے ادھڑ گئی تھی اور ان سے خون رس رہا تھا. شدید مشقت کی وجہ سے میرے حلق میں کانٹے سے چبھ رہے تھے, مگر وہاں پانی کہاں تھا. میں اوپر جا کر جائزہ لیتی ہوں, وہ باسٹرڈ ابھی تک آیا کیوں نہیں. گلوریا کے لہجے میں جھنجھلاہٹ تھی. تمہارے اوپر جانے سے کیا وہ آ جائے گا؟ آرام سے بیٹھی رہو. وہ گزرے گا تو انجن کی آواز یہاں بھی سنائی دے گی. نہیں تم رکو, میں ابھی آتی ہوں. یہ کہہ کر گلوریا گاڑی سے اتر گئی. اس نے گاڑی کا دروازہ بہت آہستگی سے بند کیا. اس کے جسم پر ابھی تک وہی نرسوں والی یونیفارم تھی. گلوریا اندھیرے میں کہیں غائب ہو گئی. ابھی گلوریا کو گئے بمشکل چند ہی منٹ ہوئے تھے کہ سناٹا کسی گاڑی کے انجن کی آواز سے ٹوٹ گیا. شاید باس آ گیا تھا. پھر اس اندھیرے میں روشنی سے جھلملائی. یہ روشنی آنے والی گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی تھی. پھر کوئی گاڑی تیزی سے گزر گئی. کچھ ہی دیر بعد وہاں پھر پہلے کی طرح سناٹا چھا گیا. اچانک مجھے کچھ فاصلے پر ایک ہیبلا سے دکھائی دیا. میں نے جسامت اور چال ڈھال سے اسے پہچان لیا. وہ گلوریا تھی. وہ تیزی سے گاڑی کی طرف بڑھی اور اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے بولی, اب ہمیں بھی نکل جانا چاہیے. اتنی جلد بازی مت کرو. جب باس کو وہاں اپنے 3 آدمیوں کی لاشیں ملیں گی تو وہ اسی برق رفتاری سے پلٹے گا. تو پھر تم چاہتے کیا ہو, کہ ہم ساری رات یہیں بیٹھ کر گزار دیں؟ کچھ دیر انتظار کر لو, وہ لوگ وہاں زیادہ دیر نہیں لگائیں گے. پھر وہی ہوا.
मुश्किल से उन्हें गए 20 मिनट हुए होंगे कि उनकी वापसी हो गई। मैंने गाड़ी के इंजन से पहचाना कि ये वही गाड़ी है जो कुछ देर पहले यहाँ से गुजरी थी। उनके जाने के बाद ग्लोरिया ने चंद मिनट मजीद इंतजार किया, फिर इंजन स्टार्ट करना चाहा, मगर इंजन घरर घरर की आवाज निकालकर खामोश हो गया। ग्लोरिया ने फिर सेल्फ लगाया और काफी देर तक लगाए रही, मगर इंजन स्टार्ट ना हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे बैटरी जवाब दे गई हो। ज्यादा सेल्फ लगाओगी तो बैटरी बिल्कुल ही वीक हो जाएगी। इस कमबख्त को भी इसी वक्त खराब होना था। ग्लोरिया ने झंझलाकर स्टीयरिंग पर मुक्का मारा। मेरे ख्याल में इसे धक्का लगाना पड़ेगा, मैंने कहा। और धक्का लगाने के लिए फरिश्ते आएंगे? ग्लोरिया ने जले कटे लहजे में कहा। ऐसा करो, स्टीयरिंग मुझे दे दो और तुम जरा हिम्मत करके धक्का लगाओ, अभी स्टार्ट हो जाएगी। चलो ये भी कर लेती हूँ। फिर उसने सहारा देकर मुझे स्टीयरिंग पर बिठाया और खुद नीचे उतर गई। मैंने इग्निशन ऑन करके गाड़ी को गियर में डाला ही था कि ग्लोरिया चीखती चंघाड़ती वापस आ गई। अब क्या हुआ? क्या किसी कीड़े ने काट लिया? मैंने हैरत से पूछा। सुनोगे तो 14 तबक रोशन हो जाएंगे, पिछले दोनों टायर पंचर हैं। ग्लोरिया की बात सुनकर मेरे 14 क्या 28 तबक रोशन हो गए। इसका मतलब है कि मेरी मौत कहीं आसपास ही मंडला रही है, वरना गाड़ी खराब क्यों होती? तुम इतने बुज़दिल और डिप्रेस कब से हो गए? एक जमाने पर तुम्हारी दहशत है और तुम मरने पर तुले बैठे हो। तो मैं और कर भी क्या सकता हूँ? इस मसले का कोई हल तो सोच सकते हो कि जिस्म के साथ साथ तुम्हारा जहन भी नाकारा हो गया है। मैंने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। इसका एक ही हल है, ग्लोरिया ने खुद कलामी के अंदाज में कहा। मैं मेन रोड तक जाऊं और कोई गाड़ी ले आऊं। मगर वक्त तो देखो क्या हुआ है, इस वक्त भला गाड़ी कहाँ मिलेगी? मैं यहाँ से मेन रोड तक पैदल जाऊंगी, जाहिर है वहां पहुंचते पहुंचते सुबह हो जाएगी, उस वक्त तक कोई ना कोई गाड़ी मिल ही जाएगी। तुम आराम से गाड़ी में बैठो, बल्कि इसे लॉक करके सो जाओ। रिवॉल्वर तो है ना तुम्हारे पास? हाँ। ओके कामरान, घबराना मत, मैं जल्द से जल्द आने की कोशिश करूंगी। ये कहकर वो तेजी से पगडंडी की तरफ रवाना हो गई। उसके जाने के बाद मैंने गाड़ी को अंदर से लॉक किया। सिर्फ आगे वाली खिड़कियों के दोनों शीशे इतने खुले छोड़ दिए कि उनसे ताज़ा हवा अंदर आती रहे। फिर मैं सीट की पुश से सर टिकाकर बैठ गया और सोने की कोशिश करने लगा। शायद मेरी आंख लग गई या फिर कमजोरी और नकाहत के बायस मुझ पर गुनूदगी तारी हो गई थी। वजह कुछ भी रही हो, मगर उस वक्त मुझे होश नहीं रहा था। अचानक मेरी आंख खुल गई। कोई बात जरूर हुई थी, वरना मेरी आंख न खुलती। मैंने जल्दी से रिवॉल्वर निकाल लिया और चौंकिन्ने अंदाज में इधर उधर देखने लगा। फिर किसी की खांसने की आवाज सुनकर मैं बुरी तरह चौंक उठा। शायद मेरी आंख भी खांसी की आवाज सुनकर ही खुली थी। मैंने रिवॉल्वर का सेफ्टी कैच हटाया और आवाज की तरफ आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा। फिर वो दोनों अचानक मेरे सामने आ गए। वो दोनों दराज कतर मजबूत जिस्म के मालिक थे। अंधेरे में उससे ज्यादा मैं नहीं देख सकता था। फिर उनमें से किसी एक की नजर शायद गाड़ी पर पड़ गई। उसने दूसरे को आहिस्ता से कुछ बताया। फिर वो दोनों फुर्ती से जमीन पर लेट गए। अब वो लोग मुझे दिखाई नहीं दे रहे थे। ना जाने वहीं कई झाड़ियों में दुबक गए थे या गाड़ी की तरफ बढ़ रहे थे। वो शायद उसी गैंग के आदमी थे जो मुझे हॉस्पिटल से उठाकर ले गया था। हमारे हाथों उनके 3 आदमी मारे गए थे। फिर वो आसानी से हमें कैसे छोड़ सकते थे? शायद वो गाड़ी के टायरों के निशानात देखते हुए यहाँ तक पहुंचे थे। उस लम्हे मुझे अपनी बेबसी पर रोना आ गया। मुरली, कोई मेरे करीब से सरगोशी में बोला। लगता है मोटर में कोई नहीं है। गोया वो छुपकर गाड़ी तक पहुंच गए थे। वो सिर्फ 2 ही थे। अभी तक मुझे उनका कोई और साथी दिखाई नहीं दे रहा था। मुमकिन है उनके दूसरे साथी मुझे और ग्लोरिया को इर्द गिर्द के इलाके में तलाश कर रहे हों। कहता तो तू ठीक है मंगल, मेरा भी यही ख्याल है कि मोटर में कोई नहीं है। लगता है किसी की मोटर यहाँ खराब हो गई है और वो मोटर छोड़कर चला गया है। उन दोनों की गुफ्तगू से मुलहज कर रह गया। वो उस गैंग के आदमी नहीं थे, वरना गाड़ी को फौरन पहचान लेते। इसका मतलब था कि वो कोई और लोग थे। चल इस मोटर को देखते हैं, हो सकता हमें कोई काम की शय मिल जाए। मेरे आसाब कशीदा हो गए। मैं सीट पर इस अंदाज से लेट गया था कि बाहर से किसी को कुछ नजर ना आ सके। फिर वो लोग ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगे। उनके पास मुख्तलिफ इक़साम की चाबियां थीं। चाबियों के छनकने की आवाज़ खुले हुए शीशे से भी अंदर आ रही थी। फिर दरवाज़ा खुल गया। तो ठहर मुरली, मैं देखता हूँ। ये कहकर मंगल ने जो ही सर अंदर डाला, मैंने झपट कर उसका गला पकड़ लिया। मैंने बुलंद आवाज़ में कहा, सुन मुरली, तुम्हारा दोस्त मेरे कब्जे में है। अगर तुम हाथ उठाकर मेरे सामने नहीं आए तो मैं तुम्हारे दोस्त को हलाक कर दूंगा। फिर मैंने गुर्राकर मंगल से कहा, अपने दोस्त को अपनी जुबान से बताओ कि तुम मेरे कब्जे में हो। ये कहते हुए उसका गला छोड़कर मैंने गिरेबान पकड़ लिया और रिवॉल्वर सीट से उठाकर उसकी कनपट्टी से लगा दिया। कहो अपने दोस्त से। मैंने उसे पूरी तरह झंझोड़ते हुए कहा, मैं इधर गाड़ी में हूँ मुरली, मगर दोनों हाथ उठाकर सामने आना, वरना ये मेरे साथ साथ तुम्हें भी गोली मार देंगे। मुरली वाकई उसका दोस्त था। वो शायद कहीं नजदीक ही मौजूद था। अचानक वो सर से हाथ बुलंद किए सामने आ गया। मंगल की हालत उस वक्त बहुत मजाक का खेज थी। वो आधा गाड़ी के अंदर और आधा बाहर सीट पर औंधा पड़ा था।